पाकिस्तान में आम आदमी जो कारोबार करना चाहता है वो तंग है. आप डिप्टी डायरेक्टर हैं FIA के, मैं टैक्सेशन नेट की बात करने लगा. पहली बात ये कि वी कम टू सर्टेन इदारे, एक तो समझ नहीं आती. पाकिस्तान में इदारे कुछ ऑपरेट होते हैं, ये मतलब आपका जितने कॉन्टेक्स्ट बनता है आप उसके हिसाब से जवाब दे दें. कोई कारोबार शुरू करता है, एक इदारा आ जाता है ओल्ड एज बेनिफिट्स वाला, वो कहता है जी सानू भी 25,000 रुपया दो, या जितने भी एम्प्लॉय ने कम रजिस्टर करा लो. तो दूसरा इदारा आ जाता है पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी, वो कहते हैं जी 16% अपने रेवेन्यू का, मतलब एक बंदे ने ज़िंदगी अपनी बर्बाद की, चीज़ें की, इन्वेस्ट में, ये मैं आम दुकानदार की बात कर रहा हूँ. तो हमें फिर दूसरा इदारा आ जाता है पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी, वो कहता है 16% अपने प्रॉफिट का हमें दे दें. फिर एक तीसरा इदारा है फेडरल टैक्साइज वाला, ये जो सारे टैक्स FBR, वो शुरू हो जाता है. ठीक है, अच्छा ये हो गया 3. चौथे इदारा आ जाता है जिसने टैक्सेशन नेट को कंट्रोल करना है, जो इनकम टैक्स और जनरल्स, और ये भी उससे एक टैक्सेशन नेट से चलता है. जो जनरल, मैंने अगर ये माइक खरीदा है, कुछ खरीदा है, मैंने लीगल रूट से खरीदा है, मैं टैक्स पे कर रहा हूँ. मैं एक वीडियो गेम खेला करता था बचपन में, स्ट्रॉन्ग होल्ड. उसमें वो ये करता था बादशाह कि जब वो मरने लगता था ना, तो वो रियाया के ऊपर टैक्स की सख्ती कर देता था, और वहां से आप गेम हारना शुरू कर देते थे. आपकी रियाया खिलाफ होती थी, और बाहर जो किले के फौज आई होती थी, अंदर से वो लोग उनके दरवाजे खोल देते थे, भूख से मर रहे होते थे. कहीं हमारे यहाँ बादशाह कोई बड़ी गलती तो नहीं कर रहा? आपने सरकास्टिकली बात की, लेकिन बात बिल्कुल सही है. आई हैव डन माई MBA बैक इन 95-97. तो वहाँ से जो चीज़ सीखी थी ना, अगर आपने रेवेन्यू जनरेट करना है तो रेट ऑफ टैक्सेशन मिनिमम रखें. इफ़ यू वांट टू जनरेट रेवेन्यू, आप टैक्सेशन रेट कम से कम रखें. और अगर आपने कोई चीज़ प्रोहिबिट करनी है, कोई चीज़ ख़त्म करनी है, जैसे लग्जरी कार्स हैं, आप इनके ऊपर इतनी ड्यूटी लगा दें, इतना टैक्स लगा दें कि कोई सोचे ही ना कि ये जो पहले भी नहीं सोच रहे सर, 9 करोड़ की गाड़ी ले. पहले भी नहीं सोच सर यही मैं बताना चाह रहा हूँ, गरीब गाड़ी नहीं ले सकता. 8-9 करोड़ वाली गाड़ियां ले रहे हैं लोग, वही ले रहे ने फिर जड़े ले सकते हैं. यही उनसे टैक्स नहीं लिया जा रहा, उनसे टैक्स नहीं लिया जा रहा. वो टैक्स नेट में वो एग्जिस्ट ही नहीं करते टैक्स नेट जी. तो ये जो वैसे बड़ा मजेदार नेट नहीं सर. देखिए, मेरे ख्याल से इस पे तो तहकीक करनी चाहिए, कोई बिल्कुल होनी चाहिए, कि ऐसा जाल है जो छोटी मछली पकड़ लेता है और बड़ी मछली निकल जाती है. फाड़ती नहीं, वो आती नहीं, वो फाड़ने की भी नौबत आए तो फटा हुआ कहीं से जाल नजर आए ना. टैक्सेशन नेट ही बड़ा खूबसूरत है. सर ये तो एक जेनेरिक बात थी. जब अब मैं अपने एंड पे आके बात करता हूँ तो वो ये है कि एक तो आपको जो अगेन फेडरल गवर्नमेंट की जो लेटेस्ट है डिजिटलाइजेशन से सर होगा ये कि आपके जितने टैक्स नेट से बाहर बंदे हैं, आपने ये मोबाइल ख़रीदा है एक बंदे ने 2.5 लाख रुपए का, ठीक है, जो ही वो सिम एक्टिवेट होगी फ़ौरन उसको नोटिस आएगा, भाई आप टैक्स नेट में कब से हैं, कितना आपने टैक्स दिया, आप अपनी रिटर्न क्यों नहीं फाइल की. हो ये रहा है पिछले 20-25 साल से कि जो फाइलर हैं वो हैं सब, जो 75-80% फाइलर हैं वो टैक्स दे कितना रहे हैं वो चेक करें. बहुत मीगर अमाउंट दे रहे हैं, जिनको ज़्यादा देनी चाहिए. जो बिजनेसमैन हैं, जो काम कर रहे हैं ज़्यादा, वो अभी भी आप जाके मुल्तान में जो बड़े बाजार हैं, वो उनमें से कितने बंदे रजिस्टर आप खुद चेक कर लें. वो शलवारों के नाड़ों में पैसे रखते हैं. लेकिन मसला ये है ना, मसला ये है कि सर आपकी एजुकेटेड क्लास उस तरह है नहीं. जब वो इदारों में जाते हैं, आप भी गवर्नमेंट के सारे इदारों को डील करते हैं, FIA डील करता है, उनकी करप्शनें भी पकड़ते हैं. बिल्कुल. केड़ा क्लर्क केड़े महकमे च बैठा है जेड़ा सीधे मुंह फाइल फड़े तो पूरा सिस्टम जो है वो शफाफ हो. बिल्कुल. यहाँ कोई बंदा अपना कोई प्लाजा बनाता है, दुकान बनाता है, फाइल देता है, क्लर्क रख के बैठ जाता है, वो कहता है मैंने नोट वखा, मेरा मूड बने. अब उससे जो एक टेक्निकल मसला आ रहा है वो इतना स्वीयर आ रहा है कि सीधे रास्ते फिर लोग अप्रोच करना ही छोड़ गए. पाकिस्तान में वकील, सॉरी टू से वकील, ये जो टैक्स फाइल करते हैं, उन लोगों ने ज्यादा पैसा इकट्ठा किया है बनिस्बत FBR के. सर ये थोड़ी सी मैं यहाँ पे करेक्शन करना चाहूँगा. मैं आई एम नॉट स्पीकिंग ऑन बिहाफ ऑफ FBR, लेकिन आप देखें पिछले 10 साल की कारकर्दगी, प्रोग्रेसिव टैक्स जो इकट्ठा हो रहा है, अमाउंट हर साल मिलियंस ऑफ डॉलर्स में और मिलियंस ऑफ रुपीस में बढ़ रही है. नहीं, FBR ने इंप्रूव किया है, लेकिन उसमें डिजिटलाइजेशन इन्वॉल्व हुई है. ये मैं जनाब को अभी बता रहा हूँ. अभी जो है ना, अभी डिजिटलाइजेशन हाईएस्ट ऑफ हाईएस्ट ऑर्डर आ रही है.
یہ جو میں آپ سے جو پہلے بھی گپ شپ لگتی رہی ہے اس میں ہمیشہ ہی بات کرتا تھا. میں آج سے کوئی 10 سے 8 سال پہلے نا یہ فورس ہی کر رہا تھا کہ آپ نے دوپہر کو کھانا کیا کھایا تھا, کہاں پہ کھایا تھا, کتنے بل دیا تھا, کتنی ٹپ دی تھی, وہ بھی ریکارڈ رہے گا ود دا یوز آف پلاسٹک منی. تو یہ اب یہ جو لوگ تھے نا, اچھا اس کا جو اینڈ یوزر ہے کیا وہ اتنا پڑھا لکھا ہے؟ سر سسٹم کے ہاتھوں یرغمال تو نہیں ہوگا؟ سر اور ایک ایسا نظام جہاں ووٹ انگوٹھوں پہ ڈل رہے ہیں, آج تک الیکٹورل سسٹم انگوٹھوں پہ چل رہا ہے, ادھر ڈیجیٹلائزیشن میں ٹیکس نیٹ اسٹرانگ کر کے, سوال آپ کو مشکل لگیں گے سر, لیکن کتنی بڑی مچھلیاں پکڑیں گے اور اس میں چھوٹنے کے کیا طریقہ کار ہوں گے؟ میں سر آپ کو پھر وہی آنیسٹ ہو کہ اگر ہم اگر پہلے دن ڈیجیٹلائزیشن کر کے 100% رزلٹ نہیں لیں گے, اگر ہم پہلے سال 10% بھی کر لیں نا جو ہم نے کلیکٹ کرنا چاہیے اس جو ڈیجیٹلائزیشن کا 10% بھی لے لیں اور اس کو پروگریسولی بڑھائیں 2-4% بھی, تو میں آپ کو بتا ون ون سچویشن ہے یہ. میں ایسی بڑی مچھلیاں آپ یو مسٹ ہیو ہرڈ شالمی ان لاہور, ٹھیک ہے سر. سر ملتان میں اتنی دکانیں نہیں ہوں گی جتنے وہاں پہ مارکیٹیں اور پلازے ہیں ایک شالمی میں, اور ٹیکس ٹوٹل کتنا اکٹھا ہوتا ہے؟ دیتے نہیں ہیں, دیتے نہیں ہیں. وہاں پہ ایک ایک جو کلائنٹ ہے وہ 25-30 لاکھ کی شاپنگ کر کے آتا ہے اور وہ بندہ رجسٹرڈ ہی نہیں ہے. ٹیکس تو بعد کی بات ہے نا. اب پرابلم جب یہ ڈیجیٹلائزیشن ہوگی نا, یہ جب آپ مہران لیں یا لینڈ کروزر لیں, اب یہ والا کام تو ختم ہونے والا ہے. یہ بھول جائیں کہ وہ تھم ویریفیکیشن کے بغیر اکاؤنٹ کھلے گا, تھم ویریفیکیشن کے بغیر گاڑی ٹرانسفر ہوگی. ابھی آپ کو اگر ریسنٹلی اگر کوئی وہیکل پرچیز کرنے کا آپ کو اتفاق ہوا ہو تو جب تک وہ بیچنے والا بالکل اور خریدنے والا دونوں ویریفائی نہ کریں, اب آپ لے کے دکھائیں. اور اب جس طرح کے ہے نا وہ چوروں کو موت بھی پڑنا شروع ہو گئے ہوئے ہیں, تو یہ بے نامی والا کنسیپٹ جو ہے نا اب یہ ڈپلیٹ ہوتا مجھے نظر آ رہا ہے. دا وے آئی سی اٹ, 4 سے 5 سال بعد یہ بے نامی والا جو کام ہے نا یہ کام بڑا خراب ہوگا. یہ کام اب چلے گا نہیں, یہ والی کمپنی نہیں چلے گی. جو نیکسٹ ٹیکس ریجیم ہے نا اس کو یوزر فرینڈلی ہونا پڑے گا. یہ سر میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ٹیکس فرینڈلی بھی ہونا پڑے گا. میں نے جو پہلی بات کی تھی کہ اگر آپ نے ریونیو جنریٹ کرنا ہے ٹیکس ریٹ کم سے کم. کے لوگ کہتے ہیں ناٹ ڈائریکٹلی ایف بی آئی, دوز ہو ڈیل ٹیکس, وہ کہتے ہیں پاکستان میں ٹیکسیشن اتنی ہیوی ہے بالکل کہ اگر کوئی شخص بھی ٹیکس دینے پہ جائز طریقے سے آ جائے تو وہ پھر چھوٹی سی نکر پہن کے سڑک پہ پھرے گا. بالکل ایسے ہی ہے. تو اس نیٹ کو کب ٹھیک کیا جائے گا؟ مطلب چور چوری کیوں کرے گا؟ آپ کی بات سے میں 100% ایگری کرتا ہوں کہ یہ ہم نے ہمارے ٹیکس یو کے سے بھی زیادہ ہیں, بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ ہیں. یہ اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. نیڈ آف دی آر یہ ہے کہ ٹیکس جو ٹیکسیشن اور جو ٹیکسیشن کا لا ہے اس کو اوپر فوکس کر کے کام کیا جائے. ٹیکس کا جو ریٹ ہے نا وہ آپ کی بات سے میں 100% ایگری کروں گا کہ یہ منیمم ہونا چاہیے اگر آپ نے ریونیو جنریٹ کرنا ہے. کون بندہ بیوقوف ہوگا جو کہے گا کہ میرا جو ہے وائٹ منی زیادہ ہو اور میری مجھے کچھ چھپانا نہ پڑے, میں سیدھا ہو جاؤں, یہ میری ریٹرن پڑی ہوئی, جو کرنا کر لے, ٹھیک ہے. پرابلم ہماری یہ نہیں ہے. پرابلم ہماری یہ ہے کہ وہ بلیک منی رکھ کے اپنے پاس چلتے آ رہے ہیں. اب جب تک ہم اس کو وائٹ منی بلیک منی کے چکر میں سے باہر نہیں نہ نکلیں گے تب تک یہ کام صحیح نہیں ہوگا. اور اس میں جو افیکٹو ٹیکس کلیکٹر ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں آئی سروڈ ان ایف بی آر بیک ان 2001-2002. تو وہاں پہ ابھی آج کل ہمارے جو ہیں فیڈرل ٹیکس اومبڈسمین ڈاکٹر عاصم محمود جا صاحب, ہی واز ڈپٹی کلیکٹر اور میں ان کا آڈیٹر ان کے پاس کام کرتا تھا. وہ کہا کرتے تھے کہ ٹیکس جب آپ کلیکٹر کا کام ہے ٹیکس کلیکشن کرنا, اور یہ نہیں ہے کہ وہ کیس بنانا, ٹیکس کلیکشن ہو. آج ایک بندے کے اوپر 2 لاکھ کا ٹیکس ہے اور وہ 2 لاکھ ٹیکس آپ کلیکٹ کر لیتے ہیں, وہ بہت بہتر ہے کہ آج سے 10 سال بعد لٹیگیشن کر کے آپ اس سے 6 لاکھ ٹیکس لیں. آج سے 6 سال پہلے ڈالر کی ویلیو کیا تھی, آپ کلیکٹ کر لیں, وہ اس سے نقصان ہو گیا, فائدہ نہیں ہوا ہوگا. تو جو بہتر یہ چیز ہے کہ آپ ٹیکس کے ریٹ کم رکھیں, ہر بندہ اپنے ایسٹس کو شو کرے گا. یہ ایمنیسٹی اسکیمز بار بار کیوں آتی ہیں, اس کی بیسک وجہ یہی ہوتی ہے سر. اس کی بیسک وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو لیور کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اپنے ایسٹ شو کر دو,
بار بار اس کے آپ کو یاد ہوگا جو آخری ایمنسٹی اسکیم آئی تھی 2019 میں غالباً، اس میں ایک شخص نے 6 ارب روپیہ 8 ارب روپیہ شو کیا تھا. تو یہ وہ چیزیں ہیں. یہ گورنمنٹ کو سر دیکھیں ابھی تو بڑا بیک آف کرنا پڑے گا نا، اپنا ٹیکس نیٹ کو کام لے کے آئیں، لوگوں کو سمجھائیں.